हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज यू आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो आपकी रिक्वेस्ट करने के ऊपर हम जो है एक वीडियो लेके आए हैं। वीडियो का टाइटल होने वाला है इस बयान ने बहुत से लोगों की जिंदगी बदल दी। मौलाना रजा साकिब मुस्तफाई जी का ये एक इमोशनल बयान होने वाला है, तो इसको आज हम सुनेंगे। आप सभी की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है। मौलाना रजा साकिब मुस्तफाई जी, खादिम हुसैन रिजवी जी, पीर अजमल रजा कादरी जी की इनकी वीडियोस पे ज़्यादा रिएक्शन करने के लिए कह रहे हैं। तो हम करेंगे धीरे धीरे, और हम कोशिश करेंगे कि जो बड़ी बड़ी वीडियोज़ हैं 20 मिनट के ऊपर 25-30 मिनट की, उस पर भी रिएक्शन करेंगे। वो आप सभी हमें सजेस्ट करते रहो और हम देखेंगे वो सब। सो इसको करते जिंदगी बदलने वाली है हम सबकी। कौन कौन रेडी है? सो लेट्स सी। वीडियो लास्ट तक जरूर देखना यार, प्लीज। बस यही रिक्वेस्ट है कि लास्ट तक वीडियो को देखो, सो दैट मोस्ट इमोशनल बयान है ये। सो इसको करते हैं प्ले, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। शऊर बख्शा, किसने तुझे चलना सिखाया, किसने तुझे बोलना सिखाया, किसने तेरी छाती में जोर रखा। आज तू कड़ियल जवान है, आज दौलत के अंबार तेरे पास हैं, आज तू चौधरी है, आज तू खान साहब है, आज तू बहुत बड़ा आलिम है, आज तू मुफ्ती है, आज तू पीर है, आज तू मिनिस्टर है, आज तू नाज़िम है, आज दुनिया तेरी बात गुजार है। आज तेरे दिमाग में वो कुव्वत रख दी गई कि दुनिया को तो उंगलियों पे नचा रहा है। जरा पलट के देखना पीछे, जरा पीछे लौट के तो देख। तू तो चारपाई के सहारे भी चलना नहीं जानता था, फिर तुझे चारपाई से चलना सिखाया, फिर तूने चलना और चलता था, 2 कदम तो गिर पड़ता था। जरा माजी की तरफ पलट के देख, और तू भूल गया रब को जिसने तुझे इतना कुछ दिया। चल माजी की तरफ पलट के नहीं देखना, मुस्तकबिल की तरफ ही झांक के देख ले। एक वक्त फिर दोबारा तेरे ऊपर ऐसा आएगा, फिर तेरी बोलती बंद हो जाएगी, फिर तेरा चलना बंद हो जाएगा। चारपाई से लग गया, मोरे में तकलीफ हो गई, तू फाली ज़दा हो गया। सारे घर वाले 4 दिन तो बड़ी खिदमत में लगे रहे, लेकिन उन्हें अपने काम भी तो करने थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता तुझे इग्नोर करना शुरू कर दिया, तू भी इस बात को समझने लगा। फिर वो वक्त भी आया कि तेरी चारपाई को अंदर से उठा के बरामदे में रख दिया कि बाबा खांसता है, बच्चे जिस तरफ होते हैं जरासीम फैलते हैं। अब नौकर तुझे रोटी देने लगा। शाम को बेटा आता है, 2 लम्हे खड़ा होता है, फिर अपने बेडरूम में चला जाता है। तू उसकी सूरत को तरसता रहता है। आज तेरी जिंदगी अजीरन बन गई। फिर तेरे ऊपर ऐसे हमले बीमारियों के हुए, ऐसी तकलीफें हुई, बोलो बराज भी ऊपर, लोग नाक पे कपड़ा रख के तुझे उठाते हैं। इस वक्त तो अपनी जिंदगी से तंग आ गया। तू कहता है डॉक्टर को लगा जहर का टीका, मुझे मौत आ जाए। बता, हम तुझे मौत भी ना देते तो क्या करता? हमने तुझे जिंदगी दी थी, ये हमारा एहसान, और अब तुम्हें मौत अगर देंगे तो ये भी हमारा एहसान है। अगर तू तड़पता था, तेरी जिंदगी जो है वो अजीरन बन चुकी थी, सारे तुझसे तंग आ गए थे। तेरे बेटे भी कहते दुआ करो अल्लाह बाबे को पर्दा दे दे, सारे तेरे पर्दा मांग रहे थे। अब बता कि हम तुझे पर्दा भी ना देते तो क्या करता? सुम्मा अमाताहू फअकबरहू, शुक्र कर हमने तुझे मौत अता कर दी। फअकबरा, और फिर उसके बाद तुझे कब्र दी। कुत्ता भी तो मरा था, घसीट के रूढ़ी पे डाल दिया। बकरी भी तो मरी थी, घसीट के रूढ़ी पे डाल दिया। तुझे भी रूढ़ी पे डाल दिया जाता तो क्या था? लेकिन कहा ना ना, ये मेरा शाकार है, पहले से गुस्ल दो, बेरी के पत्ते भी डाल लेना, सफाई खूब हो जाए। इसको चिट्टे लिबास का कफन दो, इसके सनत सनत पे खुशबू मलो, इसको सुलगाओ, खुशबुएं सुलगाओ, इसको खूबसूरत चारपाई पे डालो, इसके आज़ाए सजदा पे मुश्क मलो, और इसकी जो है वो चारपाई के दाएं बाएं फूल रखो। और अब सारा जमाना तेरा मुंह देखने आ रहा है, जरा सोच, तेरा मुंह दिखाने के काबिल है। और फिर कहा अब इसको उठाओ, कब्रिस्तान में ले चलो। जमाना आ गया, तू आज दूल्हा बना हुआ है और जमाना तेरी बरात बनी हुई है। और कहा कि एक आदमी ना उठाएं, इसका प्रोटोकॉल है, इसको 4 आदमी उठाएं। कंधा भी बदलते रहे, कहा ज्यादा तेज भी ना चलना, मेरे शाहकार को कहीं झटका ना लगे। और फिर तेरा प्रोटोकॉल, इमाम काबा भी हो तो वो पीछे है, तेरी लाश आगे। तूने हमारे साथ क्या किया, हमने तेरे साथ क्या सलूक किया। या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, हमने कहा इसके लिए छोटा सा घर बना दो, और उसके अंदर पर्दे में इसको रख के ऊपर से मिट्टी डाल दो, ऊपर फूल डाल लो, और फिर इतनी देर तक खड़े रहो जितनी देर तक ऊंट को ज़बह करते हैं, उसकी खाल उधेड़ते हैं, उसका गोश्त बनाते हैं, फिर उसको तकसीम करते हैं, और फिर आओ तो दुआएं शुरू कर दो।
کبھی کل کی محفل سجا دو، کبھی 10ویں کی، کبھی چہلم کی۔ اے انسان، تیرے ساتھ جو کچھ ہوا لوگوں کی نظروں کے سامنے تجھے رسوا تو نہیں کیا میں نے۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، ذرا پیچھے پلٹ کے دیکھ لے، نہیں تو آگے جھانک کے دیکھ لے، تجھے کبھی تو شرم آئے گی۔ تو کہاں بھٹک گیا، کہاں بہہ گیا، آ جا اس کریم رب کی طرف جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ آنا تو نے ہے ہی، آج نہیں تو کل آئے گا، تو کل جو پھر کفن میں منہ چھپا چھپا کے آتا پھرے گا، آج کھلے منہ ہی آ جا۔ آج میری رحمتیں تیرا بڑھ بڑھ کے استقبال کر رہی ہیں۔ روبی بن حراش ایک بزرگ ہوئے اور تابعی ہیں۔ تابعی وہ تھا جس نے صحابی کو دیکھا ہو، ساری زندگی ان کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں آئی۔ وہ کہتے تھے کیا خبر میرا انجام کیا ہوگا۔ شیخ سعدی فرماتے جب تو دنیا پہ آیا تھا نا تو روتا تھا، یہ سارے ہنستے تھے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اور اس کا رونا اس کی زندگی کی دلیل ہے۔ جب تک بچہ چیختا نہیں سارے پریشان ہوتے ہیں، آواز نہیں آ رہی، پتہ نہیں زندہ ہے کہ جو ہے وہ گوشت کا لوتھڑا ہے۔ جب بچہ چیختا سارے خوش ہو جاتے ہیں، مبارکیں دیتے ہیں، مٹھائیاں بانٹتے ہیں۔ تو اس کا رونا اس کی زندگی پہ دلیل۔ شیخ سعدی فرماتے جب تو آیا تھا تو روتا تھا، یہ ہنستے تھے۔ ایسے زندگی گزار تو ہنستا ہوا جائے، یہ روتے رہ جائے۔ یہ نہ ہو کہ روتا آیا تھا روتا ہی جانا پڑے تجھے۔ روبی بن حراش ساری زندگی نہیں مسکرائے، فرماتے تھے کیا خبر میرا انجام کیا ہوگا۔ وقت بیتتا گیا، آخر میں فوت ہو گئے۔ ان کا بھائی ربیع بن حراش غسال کو بلا لایا کہ میرے بھائی کو غسل دو۔ غسال جب غسل دینے کے لیے داخل ہوا تو فوراً باہر پلٹ آیا۔ ربیع پوچھنے لگا کیا ہوا ہے؟ کہا یار تیرا بھائی بڑا عجیب ہے۔ کہا ہوا کیا ہے؟ کہا نحنو نغتسلہ وہو یتبسم، ہم اسے غسل دیتے ہیں وہ آگے سے مسکراتا ہے۔ کہا اس نے قسم کھائی تھی جب تک اپنا اچھا انجام نہیں دیکھوں گا نہیں مسکراؤں گا۔ اس کو امام ابو نعیم نے حلیہ میں لکھا، روز الانف کے اندر امام سہیلی نے لکھا، قاضی ایاس مالک اندلسی نے شفا میں لکھا، اور اسی کو امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے جو ہے وہ الخصائص الکبریٰ میں لکھا۔ کہا یا تیرا بھائی بڑا عجیب ہے، ہم اسے غسل دیتے ہیں وہ آگے سے مسکراتا ہے۔ تو اس نے قسم کھائی تھی جب تک اچھا انجام نہیں دیکھوں گا نہیں مسکراؤں گا۔ آج اس نے اپنا اچھا انجام دیکھ لیا تبھی تو مسکرا رہا ہے۔ 12 لوگوں کے 2 گروہ بن گئے۔ ایک کہنے لگے کہ یار یہ ویسے گڑی ہوئی بات ہے، بلا کوئی بندہ مرنے کے بعد بھی مسکرا سکتا ہے۔ ایک گروہ کہتا ہے یار بندہ بڑا اچھا تھا، ہو سکتا ہے کہ مرنے کے بعد مسکرایا ہو، زندگی تو اس نے دکھ سے گزاری لیکن بعد میں تو سکھ ملا ہوگا۔ اتنے میں انہیں غسل دے دیا گیا اور لوگ اکٹھے ہو کے ان کے گھر آ گئے۔ انہیں کفن دے کے پٹڑے پہ ڈال دیا گیا۔ روبی بن حراش نے جب لوگ باتیں کر رہے تھے، کوئی کہہ رہا تھا صحیح ہے، کوئی کہتا ہے غلط تھا، تو اس نے کفن سے ہاتھ باہر نکالا اور لوگوں کو کہا السلام علیکم۔ لوگوں نے کہا وعلیکم السلام، اتتکلم بعد الموت، عجیب بات ہے مرنے کے بعد باتیں کر رہے ہو۔ قال نعم اتکلم بعد الموت، کہا ہاں ہاں میں مرنے کے بعد ہی باتیں کر رہا ہوں۔ عرش فرش تے بانگا ملیاں تے مکے پہ گیا شور، بلے شاہ سا مرنا نہیں تے گور پہ آ کوئی اور۔ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً، ان کو حیات طیبہ بخش دی جاتی ہے جو اللہ کے نام پہ اپنی زندگی گزار دیتے ہیں۔ میرا رب کہتا ہے کہ میں ان کو مرنے نہیں دیتا، ان کو ستھری اور پاکیزہ زندگی دیتا ہوں۔ اور اقبال کہتا ہے فطرت ہستی شہید آرزو رہتی نہ ہو، خوب تر پیکر کی اس کو جستجو رہتی نہ ہو۔ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، یہ ہے شام زندگی صبح دوام زندگی۔ تو کہا ہاں ہاں مرنے کے بعد باتیں کروں۔ لوگوں نے کہا بتا پھر تیرے رب نے تیرے ساتھ سلوک کیا کیا؟ تو ربی جو فوت ہو چکا ہے کہتا ہے استقبلنی ربی غیر غضبان واستقبلنی بروح و ریحان۔ کیا پوچھتے ہو، اس کے قدرت والے چہرے پہ کوئی غصہ نہیں تھا، اس نے روح و ریحان کے پھولوں کے ہار میرے گلے میں ڈالے۔ لوگوں نے باتیں پوچھنا شروع کر دی، موقع مل گیا ایک مردہ بول پڑا، کوئی ادھر کی پوچھ رہا ہے کوئی ادھر کی پوچھ رہا ہے۔ امام ابو نعیم لکھتے ہیں کہ جب لوگوں نے سلسلہ کلام طویل کر دیا تو روبی بن حراش نے کہا اجلوا بی ولا تؤخروا بی لأن ابا القاسم ينتظر علی الصلاۃ، دیر نہ کرو مجھے جلدی جلدی قبرستان میں لے جاؤ، تم مجھے باتوں میں لگا رہے ہو، امام الانبیاء میرے جنازے کا انتظار فرما رہے۔ لوگوں نے جنازہ پڑھا اور اپنے گھروں میں آنے کی بجائے سیدھا ام المومنین
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی چوکھٹ پہ چلے گئے اور جا کے سارا ماجرا کہا. وہ ابھی بقید حیات تھی. کہا ایک آدمی نے مرنے کے بعد یوں باتیں کی ہیں, آپ اپنی رائے بتائیں کہ یہ کیا ہو سکتا ہے. تو ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا تم کیوں پریشان ہو گئے ہو, میرے سرتاج آقا فرما گئے ہیں کانا رجل من امتی یتکلم بعد الموت, میری امت میں ایسے مرد بھی ہوں گے جو مرنے کے بعد باتیں کیا کریں. تو وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی اللہ کے نام لگا دی اور اس کے ذکر کے نام لگا دی, وہ مرنے کے بعد بھی ابدی اور سرمدی زندگی پاتے ہیں. اور جو لوگ اللہ سے بے بہرہ ہیں, اس کی خشیت سے جن کا سینہ خالی ہے اور دین کا چراغاں جن کے سینے میں نہیں ہے, وہ چلتے پھرتے بھی مردہ ہیں. ان کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل تو ہے لیکن تمانیت کا نور اس میں نہیں رکھتے ہیں. وہ دھرتی کے اوپر چلتے تو ہیں لیکن دھرتی کا بوجھ ہیں. لیکن یہ لوگ وہ دھرتی کی چھاتی میں ہیں لیکن دھرتی کا وقار ہے. ان کی قبروں سے بھی زندگی پھوٹ رہی ہے اور ضیائیں پھوٹ رہی ہیں. میں جب بھی کبھی لاہور گیا ہوں تو ایک منظر مجھے اپنی طرف کھینچتا ہے. جب میں دریائے راوی کے اس پار ہوتا ہوں تو میں ایک قبر دیکھتا ہوں جس پہ حسرتیں برس رہی ہیں. وہ بر صغیر کا مطلق العنان حکمران جس کی کے اشارہ ابرو سے ہندوستان کی تقدیر بدلتی تھی, آج چند تاش کھیلنے والی ٹولیاں اس کی قبر پہ بیٹھی ہیں. اس کی محبوب بیوی جو بادشاہ کے پیچھے بیٹھتی تھی اور پردہ پیچھے لٹک رہا ہوتا, بادشاہ کا کوئی فیصلہ اسے ناگوار ہوتا, پیچھے سے وہ کمر ٹھونکتی, بادشاہ فیصلے بدل لیتا. جس کے اشارہ ابرو سے ہندوستان کی تقدیر کے فیصلے تبدیل ہوتے تھے, اس کی قبر بھی ساتھ ہی اندھیرے میں ہے. اور اس کی بیٹی کی قبر کے اوپر زیب النساء کے مقبرے پہ لکھا ہے بر مزار ماں غریباں, نہ چراغے نہ گلے, نہ پرے پروانہ سوزت, نہ صدائے بلبلے. ہم غریبوں کی قبر پہ کون چراغ جلانے آئے گا, کون پھول ڈالنے آئے گا, نہ کوئی بلبل گیت گانے آئے گی اور نہ کوئی پروانہ پر جلانے آئے گا. یہ وہ جو مطلق العنان تھے, یہ ان کی قبر کی کہانی سنائی. اور جب میں دریائے راوی کا کنارہ پار کرتا ہوں تو ایک لوح مزار وہ بھی ہے جہاں جلی حروف میں لکھا ہے گنج بخشے فیض عالم, مظہر نور خدا, ناک سارا پیر کامل, کامرارا رہنما. جب زندگی ایک طرح کی نہیں ہوتی تو پھر موت بھی ایک طرح کی نہیں ہوتی. جب دنیا پہ رہنے والے لوگ ایک طرح سے زندگی نہیں گزارتے تو ان کی برزخ بھی ایک طرح کی نہیں ہوتی. تو یہ ہیں وہ لوگ جن کی قبروں پہ آج بھی چراغاں ہیں, جن کے نام کا آج بھی تنتنا ہے. 1000 سال گزر گئے, ان کی نسبی اولاد تو کوئی نہیں ہے, انہوں نے شادی بھی نہیں کی تھی, لیکن اس کے باوجود دن کو چلے جاؤ, کڑکتی دوپہر کو چلے جاؤ, برستی بارش میں چلے جاؤ, لمبی رات کی تنہائی میں چلے جاؤ, موسم کی کسی بھی شدت میں چلے جاؤ, حکومتوں کے بدلتے ہوئے ماحول, مارشل لاؤ کی کیفیتیں, جس دور جس حالت میں مرضی جاؤ, آپ کو وہاں میلہ نظر آئے گا, وہاں ہجوم عاشقہ نظر آئے گا. ارے میں گسارو سویرے سویرے, خرابات کے گرد پھیرے بپھیرے, کبھی اس طرف بھی گزر کر تو دیکھو, بڑی رونقیں ہیں فقیروں کے ڈیرے. تو وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی اپنے مالک کے نام گزاری, وہی زندہ ہیں, وہ سرمدی اور ابدی زندگی پائے ہوئے ہیں. صاحبو, اب میرے اور آپ کے پاس سانسوں کا موقع موجود ہے, ورنہ یہ سانسیں تیزی کے ساتھ پگھل رہی ہیں. میں کل امام راضی کو پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں, ایک بزرگ فرماتے مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی ان الانسان لفی خسر کی, کہ بے شک انسان گھاٹے میں. تو میں سوچ رہا تھا کیسے گھاٹے میں ہے, تو کہا کہ مجھے سمجھ اس طرح آئی کہ میں بازار گیا, میں نے ایک شخص کو دیکھا جو پھٹے پہ برف رکھ کے بیچ رہا تھا, اور آواز کیا لگا رہا تھا, ارحمو ارحمو من یذوب راس مالہ, اور رحم کرو اس بندے پہ, اگر تم نے تھوڑی بھی دیر لگا دی اور میرے سے سودا نہ خریدا تو میرا جو راس المال ہے میرا وہ بھی لٹ جائے گا, کیونکہ برف تو میری پگھلی جا رہی ہے, اور اگر تم نے خرید لی میری برف تو میرے پیسے کھڑے ہو جائیں گے, اور اگر تم نے میری برف خریدنے میں دیر کر دی تو جو میں نے پیسے لگائے ہیں میرے وہ بھی پورے نہیں ہوں گے. تو وہ کہہ رہا تھا ارحمو من یذوب راس مالہ, وہ کہتے مجھے ان الانسان لفی خسر کی سمجھ نہیں آ رہی تھی, اس کے اس جملے کو سن کے سمجھ آ گئی کہ انسان جلدی جلدی اپنی سانسوں کو گوا رہا ہے, اسے چاہیے کہ جلدی جلدی ان سانسوں سے کام لے لے, ورنہ یہ سانسوں کی برف پگھل جائے گی اور اس کی یہ پونجی بھی برباد ہو جائے گی. تو صاحبو, میں اور آپ لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں, لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں.
आज मैं दोपहर को बैठा था तो वो एक शख्स आके मियाँ साहब का शेर पढ़ने लगा, दीगर ते दिन गया मोहम्मद ओढ़क नू डूब जाना। तो मेरी नज़र चली कि मैंने कभी तो 10 बजे होंगे, तो मैंने कहा सुबह के 10 भी बज गए और फिर 12 भी बज जाने, फिर जोहर भी होगी, फिर दीगर भी होगी और उसके बाद फिर शाम भी हो जानी है। अब हम दीगर तक तो पहुंच गए हैं, अब शाम के तुदलके भी करीब हो गए हैं, तो ये दिन डूब जाना थोड़ी देर के बाद। यही मिसाल हमारी जिंदगी की है। कोई दोपहर तक आ गया है, कोई चाश तक आ गया है, कोई जोहर तक आ गया है, कोई असर तक आ गया है और किसी की जिंदगी का सूरज बिल्कुल गुरूब होने के करीब आ गया है। साहिबो, पता कोई नहीं कि हमारा अगला कदम कहाँ है। इससे कबल कि कोई हुज्जत बाकी न रहे, मुझे आपको अपनी जिंदगी पे नजरसानी करना होगी, अपने गुनाहों का और अपनी नेकियों का हिसाब लगाना होगा। एक तराजू तो कल मैशर के मैदान में लगेगा, एक तराजू ज़मीर की अदालत में आज ही लगाना होगा। हमें देखना होगा हमारे पल्ले कितने अमल हैं अच्छे, और जो अच्छे अमल हैं उनमें खुलूस वाले कितने हैं, लोगों के दिखावे वाले कितने थे, रब के लिए कितने अमल किए और लोगों के लिए कितने किए। तो फिर तराजू लगा के हमने अपने अमाल नामे को आज ही तोलना है और वजन करना है और अपनी ज़िंदगी को नेकी का हुस्न देना है। वक्त कट रहा है, जिंदगी लम्हा लम्हा मौत के करीब हो रही है। कबल इससे कि कोई हुज्जत बाकी न रहे, हम हाथ मलते रह जाएं, पछताते रह जाएं, तो क्या फ़ायदा होगा। बल्कि मैंने तो पढ़ा किताबों में, उलमा लिखते हैं क़यामत के दिन तो नेकोकार भी पछताएंगे। बदकारों ने तो पछताना ही पछताना है, नेकोकार भी पछताएंगे। बदकार तो इसलिए पछताएंगे उन्होंने इतने गुनाह क्यों किए, तो नेकोकार क्यों पछताएंगे। जब वो अपने अच्छे अमाल की जजा देखेंगे तो वो पछताएंगे, हाय जो चंद लम्हे ज़ाया हो गए वो भी क्यों ज़ाया हो गए, वो भी मैंने क्यों बर्बाद कर दिए, वो भी इस रास्ते पर डाले हुए होते। तो आज मुझे आपको मौका है, देखें कब्रें, कितनी कब्रें जो हैं वो हमारे कितने मिलने वाले, ज़रा नज़र दौड़ाएं ना। आज हम कितनों को कंधों पे उठा के कब्रिस्तान छोड़ आए हैं। हज़रत गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जाके कब्रिस्तानों में देखो कितने कितने हसीनों की मिट्टी खराब हो रही है, जो अपने बदन पे एक चुटकी मिट्टी नहीं पड़ने देते थे, आज उनका कफन भी तार तार हो गया। जो अपने कलफ लगे काटन को सलवट नहीं आने देते थे, आज उनके कफन भी टूट गए हैं और हड्डियों के जोड़ जोड़ अलग हो गए। तो वक्त हमारे ऊपर वो आने वाला है। किसी ने आज तक मौत का इनकार नहीं किया। मैंने लोगों को खुदा का इनकार करते देखा, आपने भी देखा, लेकिन कोई मौत का आज तक इनकार करता नहीं देखा गया। मौत अपना आप मनवा लेती है। मैं और आप मौत के बतदरीज करीब हो रहे हैं। हमारा उठने वाला हर कदम हमें मौत के करीब कर रहा है। तो कबल इससे कि वो वक्त आ जाए और कोई हुज्जत बाकी न रहे और हम हाथ मलते रह जाएं। वक्त पर काफ़ी है एक कतरा भी आबे खुश हंगाम का, जल गया जब खेत बरसा भी तो फिर किस काम का, फिर तो पछतावा ही होगा। आज हम पछता लें ताकि ज़िंदगी में हुस्न नेकी का आ जाए। ये मेरी आपसे दर्दमंदाना अपील है, गुजारिश है और मेरी आपसे इल्तमास है कि ये थोड़ी सी ज़िंदगी अल्लाह ने जो मुझे और आपको वदीयत की है, ये बड़ा थोड़ा सा अरसा है, थोड़ा सा मौका है। ये दुनिया बवाई का मौसम है, आखिरत कटाई का मौसम है। जो बवाई के मौसम को बर्बाद कर बैठा है, कटाई के मौसम में उसके हाथ कुछ नहीं लगता। तो आज दुख में अमल डाल लें, आज एक बीज डालेंगे कल 70 काट लेंगे। लेकिन अगर आज कुछ न किया, अपनी सांसें बर्फ की तरह पिघला दी, तो ये उस शख्स की तरह है जो फट्टे पे रख के बर्फ कह रहा है कि मेरे ऊपर रहम करो। अगर तुमने मेरे से बर्फ ना खरीदी तो मेरा रासुल माल भी लुट जाएगा। हमारा रासुल माल सांसों की सूरत में लुट रहा है। अल्लाह मुझे आपको अपनी रहमतों का हिसार अता फरमाए। एक जो लाइन कही है उन्होंने, मैं बहुत देर से तो उस लाइन को सोचती कि इतनी सुंदर लाइन उन्होंने कही है कि जब आप इस दुनिया में आते हो ना तो आप रोते हुए आते हो ना, क्योंकि लोग आपका रोना सुनना चाहते हैं कि मतलब आप इस ज़िंदगी में मतलब जिंदा भी हो या नहीं हुआ ना, लेकिन जब आप जाते हो तो आप ऐसे काम करके जाओ गाइस कि लोग मतलब आप हंस रहे हो और लोग आपके पीछे रो रहे हो ना, ऐसा काम करते ऐसा ना हो कि आप आए भी रोते टाइम और जाओगे भी आप रोते टाइम। तो ऐसे अच्छे अच्छे काम करो कि जिससे आप हंसते हो जाओ और लोग आपके लिए रोए, है ना। इस बयान से जिसकी ज़िंदगी मतलब नहीं बदलेगी वो पता नहीं कौन होंगे, क्योंकि इन्होंने आई थिंक
एक पूरी लाइफ ही एक छोटे से बयान में बता दिया। 18 मिनट के बयान में पूरी की पूरी लाइफ की जो सीख हमें इस चीज में दी है ना, कि आप पहले जब पैसे आपके पास आ गए तो आपके जो है हाव भाव, अपने घर वालों को देखने का तरीका, उनको ट्रीट करने का तरीका बदल गया, लोगों को देखने का तरीका बदल गया ना। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए गाइज, जैसे आप हो वैसे आप रहो। पैसा भी ज़रूरी है ज़िंदगी में, लेकिन पैसे के साथ साथ आप रिश्ते भी अपने संभाल के रखो, क्योंकि आप पैसा तो ऊपर लेके नहीं जाओगे, अपने अखलाक, अपना नेचर, अपना सब कुछ लेके जाओगे ज़िंदगी में। तो ये बहुत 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 अच्छी ने सीख दी है, मुझे बहुत अच्छा लगा ये बयान, बहुत ही ब्यूटीफुल बयान था, मतलब Yes. कुछ वर्ड नहीं कह सकते हम इसके बारे में, इतना प्यारा। और अच्छा है। बहुत सी यार बातें मेरे को याद नहीं आ रही, इतनी ज्यादा बातें थी, याद भी क्या क्या रखे ना। एक लाइन याद जब आएंगे मैं- एकदम हाँ, बाद में आएंगी याद, अभी एकदम से नहीं आती ना, क्योंकि बयान अभी हम आपको सामने एक्सप्लेन करेंगे। हाँ, तो लेकिन बहुत जो सी भी बात बातें की कही याद हैं वो एक भी बात मुझे इनकी जो है बुरी नहीं लगी, हर एक बात बिल्कुल सही है। हाँ, एक लाइन थी मेरे दिमाग में काफी टाइम से आ रही थी कि इन्होंने ये एक बात कही थी कि हम धीरे धीरे मौत की तरफ जा रहे हैं ना, तो बाद में पछताना ना पड़े हमें उस चीज के लिए। कह रहे हैं कि जो बेनमाजी थे, जिन्होंने मतलब यहाँ पे धरती में गंद फैलाया था, कह सकते हैं ना, मतलब सब कुछ से गंदे काम करे थे, वो तो पछताएंगे, लेकिन जो सही थे वो भी पछताएंगे कि काश हमने, अगर उन्होंने थोड़ी सी और अच्छाई की होती है। 99% अच्छाई करी होगी, सब कुछ सही करा होगा, लेकिन 1-2% कुछ ऐसा कर दिया होगा, तो वो पछताएंगे उस चीज के लिए नहीं, कि काश। उन्होंने कहा कि उनको ऊपर जाके इतना अच्छा उनको चीज मिलेंगी, तो पछताएंगे कि काश हमने और ज्यादा अच्छा किया होता, हमें और अच्छा मिलता। वही कह रहा हूँ मैं कि अगर 99% उन्होंने अच्छा किया, ठीक है, वो कह रहे थे कि अगर हमें 1% और वो जो बचा है वो भी अच्छा कर देते तो और अच्छा आपने मिलता। बोला कि 1% जो खराब किया है, आपने वो चीज बोली है वर्डिंग, मतलब वही था बोलने का कि अच्छा नहीं किया है, हाँ ठीक है। बहस करने में चक गया था। सो बाकी तो यही था, और आपको कैसा लगा ये बयान जरूर कमेंट करके बताइएगा और सजेस्ट कर सकइएगा इस बार। सो बाकी फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।